अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बोल पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुनीर मलिक। नाजरीन, आजकल जो मुल्क में अफरा तफरी, इदारों की बातें, अवाम की बातें, असम्बली की बातें, हुक्मरानों की बातें, ये जो टॉपिक चले हुए हैं, तो क्या ख्याल है, हम अवाम के जो सांस हैं वो तंग और घुटन सी महसूस हो रही है और समझ नहीं आती कि हमारे साथ हो क्या रहा है, ये कहाँ मजाक चल रहा है। कभी ऐसे मुल्क के हालात पहले कभी हुए हैं? क्या ऐसे इदारों की तज़लील होती है? क्या हमारे ज़मीर, हमारी आवाम के ज़मीर झंझोड़े नहीं जा रहे? बाहर से लोगों की आवाज़ें आती हैं, ओए खालू, ओए मामू, ये इदारों की बातें होती हैं। हमारी फ़ौज जो दुनिया की बेहतरीन फ़ौज है, जिसकी मिसालें दुनिया में दी जाती हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज एक लाइक और एक वेल विशर और मुहिब्बे वतन फ़ौज है, ऐसी फ़ौज के मुतल्लिक ऐसे अल्फाज कहना मेरे ख्याल से तो एक बद ज़मीर और बद किरदार लोगों का काम है। हमारी जो फ़ौज है उसको सलूट पेश करते हैं। हमारी फ़ौज जो हमारी इज्जतों, हमारी जान की हिफाजत के लिए दिन रात, धूप शाम, गर्मी, हर चीज़ बर्दाश्त करती है और बॉर्डरों पे हमारी हिफाजत के लिए खड़ी है, अपनी वतन पे जान कुर्बान करने के लिए खड़ी है। उनकी वजह से हम सुकून का सांस ले रहे हैं और अमन की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, अपनी आज़ादी से ज़िंदगी गुजार रही हैं। क्या ये हमारी अफवाज ऐसे इसके ऊपर तोहमत के इल्ज़ाम लगाना क्या अच्छी बात है? हमारे इदारे क्या इतने गंदे हो गए हैं? नहीं, हमारे ज़मीर और हम गलत हो गए हैं। जो हम हुक्मरान असम्बली में भेजते हैं, क्या वो हुक्मरान ठीक हैं? मेरे ख्याल में अगर सारे ठीक हैं तो फिर हम अवाम गलत हैं। जो हमारी अवाम, एक उनके अंगूठे से, एक थंब से, एक उनके अंगूठे में इतनी पावर है, वो अंगूठा लगाते हैं, वो अंगूठे लगाते जाते हैं और जो हुक्मरान बनते हैं वो जाके असम्बली में फ़रौन बन जाते हैं, वो जाके अपनी बोलियां लगवाते हैं। हमारे अंगूठों की ताकत से, हमारे वोटों से जो असम्बलियों में हम लोग भेजते हैं, वो असम्बलियों में वो ख़ुद अपनी सीट नहीं बेचते, वो हमारे वोटों का ज़मीर, हमारा ज़मीर, तुम्हारा ज़मीर, सबका ज़मीर फ़रोख्त कर देते हैं। जब हम नुमाइंदे सेलेक्ट करते हैं, वो आगे जाके अपना ज़मीर फ़रोख्त करते हैं, अपनी बोली बढ़ाते हैं और जो रकम लेते हैं उसको अपनी अय्याशियों पर खर्च करते हैं। क्या हमारे लीडर ऐसे होने चाहिए? हमारे लीडर जाते हैं मुल्क के काम के लिए, लेकिन उनका काम क्या है? वो फलां इदारा मेरा काम नहीं करता। भाई, इदारों को अपने काम करने दो सही तरीके से। इदारों का काम है अपनी ड्यूटी देना। फौज का काम अपना है, अदलिया का काम अपना है और बाकी जो इदारे हैं, तमाम इदारों का अपना अपना काम है। आप असम्बलियों में जाके कानून साजी करें, कानून बनाएं, मुखलिसों के काम करें। यहाँ पे जो नून लीग की हुकूमत आती है, पीडीएम आती है, वो कहती है मैंने तहरीक इंसाफ वालों से अलग नहीं लेना, या तहरीक इंसाफ के स्पीकर, सदर और जो भी लोग हैं वो कहते हैं हमने इनका अलग लेना नहीं है, या लेना नहीं चाहते या ये देना नहीं चाहते। और जब तहरीक इंसाफ वाले आते हैं वो कहते हैं हम नून लीग या पीडीएम के लोगों से हलफ नहीं लेते, या वो कहते हैं हम हलफ लेते नहीं हैं इनसे। ये तो इनकी जंग लगी हुई है। क्या जो जज बना के बिठाते हैं, इसका मतलब है वो अपनी जमात की मानता है, वो जो है वो न्यूट्रल नहीं होता, गैर जानबदार नहीं होता। क्या स्पीकर को गैर जानबदार नहीं होना चाहिए? सदर को गैर जानबदार नहीं होना चाहिए? ये तमाम की तमाम जो गेमें हो रही हैं, क्या ये आवाम के साथ मजाक नहीं हो रहा? क्या हमें और आपको सोचना नहीं चाहिए कि हम लीडर ही ऐसे सिलेक्ट करें जो सिर्फ और सिर्फ मुहिब्बे वतन हो और कौम और मुल्क का फ़ायदा सोचें? नहीं, वो फ़ायदा नहीं सोच रहे। हर बंदा अपनी अपनी कुर्सी के पीछे लगा हुआ है, शरेआम बोलियां लग रही हैं, शरेआम इदारों को गलत कहा जा रहा है। क्या हमारा बाहर के मुल्कों में यही मिल जाएगा? क्या हम जो आज़ाद हुए हैं इसलिए आज़ाद हुए हैं कि आपस में लड़के मर जाएंगे? क्या मुल्क की तरक्की के लिए कुछ नहीं सोच रहे? आप बताएं। अवाम से मैं ये सवाल करता हूँ, क्या जब से हम आज़ाद हुए हैं, क्या हम तरक्की की कितनी मंजिलें क्रॉस कर चुके हैं? कितनी मंजिलें तरक्की की क्रॉस की हैं? दुनिया चांद पे पहुंच गई है, दुनिया कहाँ से कहाँ पहुंच गई है और हम खड़े एक दूसरे के पीछे। अगर अल्लाह ताला ने हमें सलीयतें दी हैं, हम मुसलमानों के लीडर हैं, हम एक आइडियल कौम हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं, उस आखिरी नबी की उम्मती हैं।
جس کی امت کے لیے دعا مانگی گئی تھی، نبیوں نے دعا مانگی تھی کہ یا باری تعالیٰ ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے اٹھا، ہمیں نبی نہ بنا، ہمیں ان کی امت میں سے اٹھا۔ ہم ایسے امتی ہیں، اللہ کی رحمت ہے ہمارے اوپر، لیکن ہمارے کام جو ہیں، ہم جو کام کر رہے ہیں، کیا یہ صحیح کام کر رہے ہیں؟ یہ لمحہ فکریہ ہے۔ عوام کو، اداروں کو اور ہمارے حکمرانوں کو مل کے قوم اور ملک کی بہتری کے لیے سوچنا چاہیے، تاکہ ہمارے لوگ مثالیں دے سکیں کہ ایک ملک پاکستان تھا جو غربت کی دلدل میں پھنستا جا رہا تھا، اور حکمرانوں اور قوم نے اور عوام نے مل کر فیصلہ کیا، آج وہ دنیا کی صف اول میں کھڑا ہے، ترقی یافتہ ملکوں میں شمار اس کا کیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو ایسا کرنا اچھا نہیں لگتا؟ اس میں تو ضرور کوئی کالی بھیڑیں ہیں جو یقیناً یہ نہیں چاہتی۔ ہمارے پاس کس چیز کی کمی ہے؟ مدنیات ہے، دنیا کی تمام نعمتیں، سمندر ہے، دریا ہیں، دنیا کا بہترین نہری نظام ہے، ہمارے پاس دنیا کی کس چیز کی کمی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر چیز سے نواز رکھا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے تو ہمیں سوچنا چاہیے ہم اشرف المخلوقات والے کام کر رہے ہیں؟ جو ہمارے انگوٹھوں سے جا کے اسمبلی میں بیٹھے ہیں اور اپنی بولی لگواتے ہیں اور کروڑوں روپے لے کے ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، کیا وہ عوام کو بیچ کے نہیں جاتے؟ کیا عوام کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے؟ یقیناً عوام کو بھی سوچنا چاہیے۔ جو ہمارے درمیان رہتے ہیں، جو لیڈر ہمارے پر مسلط کیے جاتے ہیں، ہمارے درمیان سے ہم سے ووٹ مانگتے ہیں، اور کیا ہم ان لوگوں کو نہیں جانتے؟ وہ یہیں پیدا ہوئے ہیں، یہیں پلے ہیں، بڑھے ہیں، اور یہیں پہ ان کا کردار بھی ہمارے سامنے ہوتا ہے۔ لیکن ہمیں اپنی ضمیر کی آواز سننی چاہیے، نہ کہ برادری دیکھنی چاہیے، نہ کہ رشتہ ناتا دیکھنا چاہیے، ہمیں اپنے ضمیر کی آواز سننی چاہیے۔ جب ہم اپنے ضمیر فروش نہیں بنیں گے، جب اپنے ضمیر کی آواز سنیں گے، جب حق و سچ کی بات کریں گے، جب اچھے لیڈر چنیں گے، تب جا کے وہ ایوانوں میں بیٹھیں گے اور ملک و قوم کا فائدہ سوچیں گے، وہ ملک و قوم کی بہتری کے لیے کام کریں گے۔ ہمارا ملک یقیناً دن اور رات انشاءاللہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے گا۔ جو یہ بات کرتے ہیں اداروں کے متعلق، افواج کے متعلق، عدلیہ کے متعلق، کیا یہ لوگ اداروں میں بیٹھے ہم اور آپ میں سے نہیں ہیں؟ یہ خود ادارے غلط کرتے ہیں اور خود اداروں کے برباد کرتے ہیں، اداروں کو چلنے نہیں دیتے، اداروں کو اپنی مرضی کا کام نہیں دینا چاہتے، یہ اداروں کو کبھی اپنی مرضی کے مطابق کام نہیں کرنے دیتے۔ جب یہ اداروں میں خود گھستے ہیں، جب ادارے کچھ کرتے ہیں تو تمام کی چیخیں نکلنا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ اداروں کو کیوں گھستے ہیں؟ ان کا کام ہے قانون سازی، اسمبلی میں بیٹھ کے اسمبلی کے کام کرنا، ان کا کام نہیں اداروں کو بے گھسنا۔ اداروں کے مطابق کام کرنے دینا چاہیے، جو اداروں میں غلط ہو اس کی پھر تذلیل ہونی چاہیے، تو پھر ملک ترقی کرے گا۔ ناظرین، ہم عوام کو سوچنا چاہیے کہ ہم کیسے لیڈر لے کے آ رہے ہیں۔ کیا لیڈر قوم اور ملک کی بہتری کے لیے سوچ رہا ہے؟ کیا لیڈر ہمارا نیک ہے، اچھا ہے، اس کا کردار کیسا ہے؟ تب ہمارا لیڈر جب ہم چنیں گے، ویسے وہ عواموں میں جا کے بیٹھیں گے اور ویسے ہی فیصلے ہوں گے۔ جب ہم نیک نیتی سے خود لیڈر اپنے نیک نیتی چنیں گے، جب ہم برادری بیس پہ نہیں جائیں گے، جب ہم تعلقات کو نہیں دیکھیں گے، جب ہم ملک و قوم کو دیکھیں گے، تو انشاءاللہ لیڈر اچھے چنیں گے اور اچھے فیصلے ہوں گے اور ملک ترقی کرے گا۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان منیر ملک کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے بول پوائنٹ۔ اللہ حافظ۔